आया नंबर 83। वही रजा कल्लाहु इला तौइफतिम मिनहुम। ये चंद आयतें अब ये जानना जरूरी है कि ये पूरी सूरत पूरी की पूरी गज़वा तबूक से पहले ही नहीं नाजिल हुई है, पूरी की पूरी। थोड़े रास्ते में भी नाजिल हुई, थोड़े गज़वा तबूक पे से भी, गज़वा तबूक में भी नाजिल हुए हैं। जब आप वहां पहुंच गए, थोड़े दिन क़याम करे, वो तो नहीं आया, हरखल नहीं आया, उसकी फौज भी वहां नहीं थी, बॉर्डर सिक्योरिटी भी वहां नहीं था। लेकिन थोड़े दिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहां पर क़याम करे, आजू बाजू के वो जो अतराफ के जो कबाइल थे वो लोग आकर वफद लेकर आए, डेलीगेशंस लेकर आए, और वो लोग इस्लाम लिए, बहुत से इस्लाम ले लिए, बहुत से इस्लाम में आ गए। तो क्या हो गया, ये फायदा किसके लिए हुआ? आपकी हयात तैयबा के लिए भी हुआ, और बाद में जो खिलाफत राशिदा था, अब ये क्या हो गया, रोम में टक्कर लिए, रोम की टक्कर जा रही, अब मौत के मुंह में जा रही, खत्म हो जाती, आते नहीं समझे थे, लेकिन आ गए वापस से, और वो भी किससे टक्कर लेके, रोम से टक्कर लेके। तो ये क्या हो गया, इस्लाम के वास्ते बहुत बड़ा गलबा, बहुत बड़ी एक फतह, जैसा बहुत बड़ी फतह, कामयाबी हासिल हो गई, कामयाबी, कामरानी एक किस्म की, अब बालादस्ती हासिल हो गई, और ये बहुत लॉन्ग टाइम के वास्ते फायदा मंद हो गई। लोग सहम गए कि ये क्या है, ये लाखों के लश्कर से टक्कर लेके भी वापस आ रहे हैं, और ये क्या सुप्रीम पावर सल्तनत रोम आया नहीं टक्कर के लिए, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कन्फ्रंट करने आया नहीं। ये कैसा, ये क्या हो गया? तो ये जो एक अजीब और गरीब कैफियत हो गई, इसका असर बहुत ज्यादा हो गया। उसके बाद भी हजरत अबू बकर सिद्दीक खलीफा हुए, उसके बाद हजरत कौन हुए, हजरत उमर खत्ताब हुए, उसके बाद हजरत उस्मान गनी। सबके वास्ते भी ये एक देर पा इफेक्ट रखने वाला एक फतेह थी ये, जो बहुत बड़ा देर पा असर छोड़ गई। तो यहाँ वापस हो रहे हैं जो एक्सपेक्टेड नहीं था, ये मुनाफिकीन के वास्ते एक्सपेक्टेड नहीं था। बोलकर भी भेजे थे, अरे भाई जा रहे हो तुम, मौत के मुंह में जा रहे हो, एक तो एक संगीन सहरा आएगा बीच में, दरमियान में जाते हुए रास्ते में, वहां से नपट निपट कर वहां पर तुम अगर चले भी गए तो रोम से टक्कर, बचकर आना तुम्हारा माज मुश्किल है। ये उन्हें एक्सपेक्टेशन नहीं था। अब ये वापस आने की कैफियत है, जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस आ रही, वो पसपाई इख्तियार कर गया, एक तरह से फतेह कामिला नसीब हो गई हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, इस्लामी लश्कर को। अब आने का वक्त क्या है, आए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अल्लाह खिताब कर रहा है कि आए नबी, इसके बाद अगर अल्लाह तुम्हें इनमें से किसी ग्रोह के पास वापस ले आए, यानी आप सही सलामत जान बख्शिए के साथ, सही सलामती के साथ वापस आ जाती हैं, और ये किसी जिहाद में निकलने के लिए तुमसे इजाजत मांगती हैं। अब एक सूरत ऐसी होती है कि ये मुनाफिकीन ने, जिनको अनएक्सपेक्टेड था कि वापस आ जाती हैं सही सलामती के साथ, खैर आफियत के साथ, पूरे मारे जाती हैं समझे थे, टक्कर ले हम्म। रही बड़ी सल्तनत से, वापस नहीं आते समझे थे। अब आप वापस आ जाती हैं, तो अब इनको क्या हो जाता है मुनाफिकीन को, और ये जो घर बैठे थे उन लोगों को, अब इनके साथ अगर मिलकर लड़े तो हमारे वास्ते दोनों जहां का फायदा है। एक तो माल गनीमत मिल जाएगा, दूसरा हमारा लोगों में भी हमारा नाम हो जाएगा, और हम में क्या हो जाएंगे, फातेह कहलाएंगे, फतह नसीब हो जाएगी। अब ये आएंगे आपके पास, पूछेंगे कि आप जो नेक्स्ट मुहिम पर जा रहे हैं हम भी आपके साथ चलेंगे, ये आएंगे, लेकिन आप मना कर देना, आप उन्हें नहीं ले जाना। अब आगे जो भी आए उनसे कह देना कि तुम मेरे साथ होकर हमारे दुश्मन से नहीं लड़ सकते, तुम मेरे साथ नहीं लड़ सकते, तुम अपना आप देख लो, तुम अपना आप लड़ लो, लेकिन मेरे साथ होकर तुम किसी दुश्मन से बिल्कुल। अब नेक्स्ट मुहिम में नहीं आ सकते। तो ये कहा जा रहा है, आए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आए नबी, इसके बाद अगर तुम वापस चले जाओगे सही सलामती खैर और आफियत के साथ, तो ये लोग तुमसे इजाजत मांगेंगे, आएंगे, सब मिल मिल कर आएंगे, इजाजत मांगेंगे कि हम आपके साथ आइंदा जिहाद पर आएंगे, वो दुश्मनों से हम भी आपके साथ लड़ेंगे। तो उनसे कह देना कि अब तुम मेरे साथ कभी नहीं चल सकोगे, हम और मेरे साथ मिलकर भी इस लड़ दुश्मन नहीं को सकोगे। कभी नहीं लड़ सकोगे तुम।
تم نے پہلی بار جو بیٹھے رہنے کو پسند کیا ہے وہ جو وہی بیٹھے کرو۔ رہنے والوں کے ساتھ وہی کرو ابھی، لہٰذا ابھی انہی کے ساتھ بیٹھ رہو جنہیں کسی معذرت کی وجہ سے پیچھے رہ گئے تھے۔ عورتیں پیچھے تھے، بچے پیچھے تھے، عورتیں تو نہیں آتی جنگ میں، بچے نہیں آتے، مردوں کا کام ہے جنگ کرنا، تو وہ پیچھے بیٹھے ہی نا، ان کے ساتھ تم بیٹھے رہنے کو پسند کیا ہے تم نے، معذوروں کے وہی ساتھ، بیٹھو۔ لڑوں کے ساتھ، للوں کے ساتھ، تو جاؤ ان کے ساتھ ہی بیٹھے رہو۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا جا رہا ہے اب آئندہ کسی کو ساتھ آپ نہیں لینا، اب وہ نہیں آئیں گے لینا۔ کیونکہ انہیں معلوم ہو گیا ہے کہ اب آئندہ جو بھی ہے اچھی فتح یابی کامیابی ہوگی، انہیں معلوم ہو گیا ہے وہ آئیں گے، لیکن اب آپ کسی کو بھی اجازت نہیں دینا آپ کے ساتھ چلنے کی۔ ورڈ میننگ دیکھ لیجئے، فہین پھر اگر رجا کا وہ آپ کو واپس لے جائے، یعنی اللہ رجا اللہ ہو، اللہ آپ کو صحیح سلامتی کے ساتھ واپس پہنچا دیتا ہے، الا طائفتن کسی گروہ کے پاس، یعنی آپ کے لوگوں کے پاس آپ واپس چلے جاتی، منہم ان میں سے، فاستاذنوا کا پھر وہ آپ سے اجازت مانگیں اجازت۔ گے، اذن استاذن یہ سب کیا ہے، اجازت مانگنا، اجازت خروجی خروج کے لیے، نکلنے کے لیے، نکلنے خود کے لیے۔ کرنے کے لیے، کسی جہاد کے لیے، فقل تو آپ کہہ دیں، لن تخرجو نہیں نکلنا، ہرگز نہ نکلو گے تم، میہ میرے ساتھ، ابدن کبھی بھی، اب کبھی بھی نہیں، آپ تمہیں لے جانا ہی نہیں ہے اب، ولن تقاتلو اور ہرگز نہ لڑو گے، میہ میرے ساتھ، عدوً دشمن کے ساتھ، دشمن۔ یعنی میرے ساتھ مل کر تم کسی دشمن کے اگینسٹ جہاد نہیں کرو، میرے ساتھ نہیں کرو گے، وہ تمہارا پرسنل جو ہے تمہارا معاملہ، میرے لشکر میں آ کر تم نہیں کر سکو گے، انکم بے شک تم، رضی تم راضی ہو گئے تھے، یعنی تم نے پسند کر لیا تھا، بالخعود قاعدہ خود بیٹھے رہنے، بیٹھنے رہنے کے واسطے۔ اولا پہلی بار، یعنی پہلے جب اعلان عام ہوا، اب تک تو نہیں ہوا تھا نا، اب تک اعلان عام نہیں ہوا تھا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم چند ایک ساتھیوں کو لے جاتے تھے یا کسی مہم پر کسی سپہ سالار کے قیادت میں بھیج دیتے تھے، لیکن اعلان عام نہیں کرتے تھے کہ ہر کوئی آنا ہے، ہر کوئی چندہ لے کر آنا ہے، یہ اپیل نہیں ہوتی تھی، اب تک نہیں ہوتی تھی، یہ پہلی بار ہوئی ہے، تم نے مانا نہیں، تم نے بیٹھے رہنے کو پسند کیا، تو اب ہمیشہ کے لیے بیٹھ جاؤ، فخودو سو تم بیٹھے رہو، میل خالفین پیچھے بیٹھے رہنے والوں کے ساتھ تم بھی بیٹھے رہو، اب آئندہ تم نہیں آ سکتے، منع کر دیا گیا، اب آئندہ یہ منافقین منافقین ہی رہیں گے، اب آئیں گے نہیں وہ۔